This video is generated by SL Official. अस्सलाम वालेकुम। यजूज मजूज कौन हैं? ये किस नबी की औलाद में से होंगे? ये कहाँ मौजूद हैं? अल्लाह ताला इस कौम को कब खोलेंगे और फिर ज़मीन पर क्या होगा? ये एक बहुत बड़ा सवाल है, लेकिन आज की इस वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाबात दिए जाएंगे और दूसरी जानिब इस बारे में भी आपको आगाह किया जाएगा कि यजूज मजूज जिनका नाम हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, दरअसल इनकी हकीकत क्या है। ये वो मालूमात हैं जो शायद आज से पहले आपको मालूम नहीं होंगी, लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफिस की औलाद में से हैं और ये इंसान नस्ल के दो बड़े वहशी कबीले गुजर चुके हैं जो अपने इर्द गिर्द रहने वालों पर बहुत जुल्म और ज़्यादतियाँ करते और इंसानी बस्तियाँ तक बर्बाद कर देते थे। कुरान मजीद के आयात तौरात के मुतल्लिक और तारीख़ी शवाहिद से मालूम होता है कि ये लोग शमाल मशरकी एशिया में ज़िंदगी बसर करते थे और अपने वहशियाना हमलों के नतीजे में एशिया के जनूबी और मगरबी इलाकों में मुसीबत बर्पा करते थे। बाद तारीखदानों ने इनके रहायशी इलाके को मास्को और तोबलसे के आसपास बतलाया है और बाज़ का ख्याल है कि यजूज मजूद का शहर तिब्बत और चीन से बहरे मंजमंद शुमाली तक और मगरिब तक तुर्किस्तान तक फैले हुए थे। हज़रत ज़ुल्करनैन के ज़माने में यजूज मजूज के हमले वबाल जान बन गए थे। इनकी रोकथाम के लिए ज़ुल्करनैन ने पहाड़ों के मबैन ऊंची और मजबूत दीवार तमीर फरमाई। ज़ुल्करनैन और सद्दे ज़ुल्करनैन का जिक्र कुरान पाक की सूरत कहफ में मौजूद है। जिस ज़ुल्करनैन का कुरान पाक में जिक्र है, तारीख़ी तौर पर वो कौन शख्स है? तारीख़ की मशहूर शख्सियत तो नहीं, ये दास्तान किस पर मुंतबिक है? इस सिलसिला में मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तलाफ पाया जाता है। तारीख़ की किताबों के मुताले के बाद लोगों ने ज़ुल्करनैन की शख्सियत और सद्दे ज़ुल्करनैन यानी कि दीवार ज़ुल्करनैन से मुतल्लिक मुख्तलिफ़ अंदाज़े लगाए हैं। बाज़ कदीम उलमा और मुफक्कर सिकंदर आज़म को ही ज़ुल्करनैन मानते हैं, मगर बाज़ इसका इनकार करके यह दलील पेश करते हैं कि ज़ुल्करनैन दरअसल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खिताब था। जदीद ज़माने के कुछ मुफस्सर मुफक्कर ज़ुल्करनैन को कदीमी ईरानी बादशाह साइरस आज़म कुरैश आज़म का दूसरा नाम करार देते हैं और ये निस्बतन ज़्यादा कायरीन क़यास है, मगर बहरहाल अभी तक यकीन के साथ किसी शख्सियत को इसका मज़दाक ठहराया नहीं जा सकता। ज़ुल्करनैन की बाबत कुरान पाक में सराहत की है कि वो एक ऐसा हुक्मरान था जिसको अल्लाह ताला ने असबाब वसाइल की फरावानी से नवाजा था। वो मशरकी और मगरबी ममालिक को फतह करता हुआ एक ऐसे पहाड़ी दर्रे पर पहुंचा जिसकी दूसरी तरफ याजूज और मजूज थे। कुरान करीम की सूरत कहफ में बहवाला याजूज मजूज ज़ुल्करनैन के हालात बयान करते हुए फरमाया गया है कि जब वो अपनी शमाली मुहिम के दौरान 100 दीवारों यानी पहाड़ों के दरमियान पहुंचा तो वहाँ उसे एक ऐसी कौम मिली जिसकी ज़ुबान नाकाबिल फ़हम थी। तहम जब तर्जुमान के ज़रिए गुफ्तगू हुई तो उन्होंने अर्ज़ किया कि याजूज मजूज इस ज़मीन पर फसाद फैलाते हैं, लिहाजा तू हमारे और इनके दरमियान एक सद यानी कि दीवार तमीर कर दे। चनाचा फिर यह तफसील है कि कैसे ज़ुल्करनैन ने इस कौम को यजूज मजूज की यलगार से बचाने के लिए दीवार बनाई, और जो दीवार बनाई गई वो कोई ख्याली और मानवी नहीं बल्कि हकीकी और हिस्सी है, जो कि लोहे और पिघले हुए तांबे से बनाई गई थी, जिससे वक्ती तौर पर यजूज मजूज का फितना दब गया। जब यह दीवार तमीर हो गई तो ज़ुल्करनैन ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया जिसने ये दीवार बनाने और लोगों को आए दिन की परेशानी से निजात दिलाने की तौफीक बख्शी। मगर साथ ही लोगों ने यह भी बता दिया कि दीवार अगरचा बहुत मजबूत और मुस्तहकिम है, लेकिन ये लाजवाल नहीं। जो चीज़ भी बनी है वो बिल आखिर फना होने वाली है, और जब मेरे रब के वादे का वक़्त करीब आएगा तो इसको पेवंदे खाक कर देगा और मेरे रब का वादा बरहक है। रही ये बात कि सद्दे ज़ुल्करनैन कहाँ वाक़या है, तो इसमें भी इख्तलाफात हैं, क्योंकि आज तक ऐसी 5 दीवारें मालूम हो चुकी हैं जो मुख्तलिफ़ बादशाहों ने मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ अदवार में जंगजू कौमों के हमलों से बचाव की खातिर बनवाई थी। इनमें सबसे ज़्यादा मशहूर दीवार चीन है, जिसकी लंबाई का अंदाज़ा 1200 मील से लेकर 1500 मील तक किया गया है, जो अब तक मौजूद है। लेकिन वाज़िया रहे, दीवारें चीन लोहे और तांबे से बनी हुई नहीं है और ना ही वो जो किसी छोटे कोहिस्तानी दर्रे में है। वो एक आम मसाले से बनी हुई दीवार है और बाज़ का इसरार है कि ये वही दीवार मारव है जो कि यमन में है। ये ठीक है कि दीवार मारव एक कोहिस्तानी दर्रे में बनाई गई है, लेकिन वो सैलाब को रोकने के लिए और पानी ज़ख़ीरा करने के मकसद से बनाई गई है। वैसे भी वो लोहे और तांबे से बनी हुई नहीं है, जबकि उलमाए मुहक्किकीन की गवाही के मुताबिक सर ज़मीन काज़म दरियाए खिज़र और दरियाए सियाह के दरमियान पहाड़ों का एक सिलसिला है जो कि दीवार की तरह शमाल और जनूब को एक दूसरे से अलग
کرتا ہے۔ اس میں دیوار کی طرح ایک درہ بھی موجود ہے جو مشہور درہ دریال ہے۔ یہاں اب تک قدیمی تاریخی لوہے کی دیوار نظر آتی ہے۔ اسی بنا پر بہت سے لوگوں کا نظریہ ہے کہ دیوار ذوالقرنین یہی ہے۔ اگرچہ سد ذوالقرنین بڑی مضبوط بنائی گئی ہے جس کے اوپر چڑھ کر یا اس میں سوراخ کر کے یاجوج مجوج کا ادھر آنا ممکن نہیں، لیکن جب اللہ کا وعدہ پورا ہوگا تو وہ اسے ریزہ ریزہ کر کے زمین کے برابر کر دے گا۔ اس وعدے سے مراد قیامت کے قریب یاجوج مجوج کا وجود ہے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کے قریب ہونے سے تعبیر فرمایا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج مجوج ہر روز اس دیوار کو کھودتے ہیں اور پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن جب اللہ کی مرضی ان کے خروج کی ہوگی تو پھر وہ کہیں گے کہ کل انشاءاللہ اس کو کھودیں گے، اور وہ دوسرے دن وہ اس سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور زمین میں فساد پھیلائیں گے، یعنی انسانوں کو بھی کھانے سے گریز نہیں کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت عیسیٰ کو حکم ہوگا کہ وہ مسلمانوں کو کوہ طور کی طرف جمع کر لیں، کیونکہ یاجوج مجوج کا مقابلہ کسی کے بس میں نہیں ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس وقت ایسی جگہ کھڑے ہوں گے جہاں غذا کی سخت قلت ہوگی۔ پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام یاجوج مجوج کے لیے بد دعا فرمائیں گے، بس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں کیڑا پیدا کر دے گا جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا۔ اس کے پھٹنے سے یہ سب ہلاک ہو جائیں گے، سب کے سب مر جائیں گے، اور زمین پر ہر طرف ان کی لاشوں کی گندگی بدبو پھیل جائے گی۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم دعا فرمائیں گے تو اللہ باری تعالیٰ ان کی گردن برابر پرندے بھیجیں گے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر جانے کہاں پھینک دیں گے، اور پھر ایک بارش ہوگی جس سے پوری زمین صاف اور شفاف ہو جائے گی اور ہر طرف ہریالی اور خوشحالی ہوگی۔ یہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ یاجوج مجوج کے متعلق جو باتیں کی جاتی ہیں اس کا علم تو بہت زیادہ ہے، ان کی تعداد کتنی ہوگی؟ کیا تعداد بہت زیادہ ہوگی؟ وہ لوٹ مار کریں گے؟ لیکن یہ سوال بھی ہے کہ وہ آیا ابھی تک زندہ ہیں اور کیسے زندہ ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ یاجوج مجوج بنی آدم میں سے دو بڑی قومیں ہیں۔ سورۃ کہف میں ذوالقرنین کے قصے پر نظر دوڑانے والے کو اس بات کا قطعی علم ہوگا کہ یہ دونوں قومیں موجود ہیں، اور جو دیوار بنائی گئی ہے وہ کوئی خیالوی اور مانوی نہیں ہے۔ تو اصل یہی ہے کہ ان قرآنی نصوص کو اپنی اصلی حالت اور ظاہر میں ہی لیا جائے، اور نہ ہی ان میں کسی قسم کی تعویل اور تحریف کی جائے جو کہ اس کے معنی اور مقصد کو ختم کر دے۔ اور پھر قرآن پاک میں سد ذوالقرنین کے بنانے کی تفصیل بلکہ اس کے بنانے میں کیا کچھ استعمال ہوا اس کی بھی تفصیل ذکر کی گئی ہے۔ تو اس تفصیل کے بعد یہ کہنا کہ آیا یہ بند اور دیوار مانوی ہے یا وہمی ہے، تو اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ حتیٰ کہ جب وہ دو دیواروں کے درمیان پہنچا تو ان دونوں کی دوسری طرف ایک ایسی قوم پائی جو کہ بات کو سمجھنے کے قریب بھی نہ تھے۔ انہوں نے کہا کہ اے ذوالقرنین یا مجوج اس ملک میں بہت بڑے فسادی ہیں، تو کیا ہم آپ کے لیے کچھ خرچ کا انتظام کر دیں اس شرط پہ کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دیں؟ تو اس نے جواب دیا کہ میرے اختیار میں میرے رب نے جو دے رکھا ہے وہی بہتر ہے، تم صرف قوت اور طاقت سے میری مدد کرو، میں تمہارے اور ان کے درمیان مضبوط روک اور دیوار بنا دیتا ہوں۔ مجھے لوہے کی چادریں لا دو، یہاں تک کہ ان دونوں پہاڑوں کے درمیان دیوار برابر کر دی۔ تو حکم دیا کہ تیز آگ جلاؤ، اور جب لوہے کی چادریں آگ ہو گئیں تو فرمایا پگھلا ہوا تانبا لاؤ تاکہ میں اس کے اوپر ڈال دوں۔ تو ان میں نہ تو اس دیوار پر چڑھنے کی طاقت تھی اور نہ ہی اس میں کوئی سوراخ کر سکتے تھے۔ ذوالقرنین کہنے لگے کہ یہ میرے رب کی مہربانی ہے، ہاں میرے رب کا جب وعدہ آئے گا تو وہ اسے زمین بوس کر دے گا، بے شک میرے رب کا وعدہ سچا اور حق ہے۔ اور اس بات کی دلیل ابن ماجہ کی درج ذیل حدیث میں بھی ہے کہ یہ امت اب بھی موجود ہے، بلکہ وہ روزانہ اس کوشش میں لگی رہتی ہے کہ وہ یہاں سے لوگوں کی طرف نکل جائیں۔ فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو یہ معلوماتی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں تاکہ اور بھی لوگوں تک یہ معلوماتی ویڈیوز پہنچتی رہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔